नाज़रीन इकराम, आज का ये वाकया निहायत ही दर्दनाक और दिल को दहला देने वाला है। ये वाकया है एक अमीर ज़ादी का, जिसने जिंदगी भर अल्लाह की नाफरमानी की, गुनाहों पर गुनाह किए, यहां तक कि जब वो मर गई तो उसके शहर के कब्रिस्तान के तमाम मुर्दे भी अल्लाह की बारगाह में यूं दुआ कर रहे थे कि मौला, इस मरने वाली जहन्नमी औरत को इस कब्रिस्तान में आने न दे, यानी इस औरत से हम सब की हिफाजत फरमा। आखिर उस औरत ने ऐसे कौन से गुनाह किए थे कि जिन गुनाहों की वजह से कब्रिस्तान के मुर्दे भी अल्लाह की बारगाह में पनाह मांगते थे। अल्लामा जौजी रहमतुल्लाह तआला ने अपनी किताब में इस वाक़ये को नकल फरमाया है। आप फरमाते हैं कि मेरे एक करीबी साथी ने मुझे बताया कि एक रात मैंने ख्वाब में देखा, मैं जिस शहर में रहता हूं, शहर के कब्रिस्तान के तमाम मुर्दे अपनी अपनी कब्रों से निकल रहे हैं। अल्लामा जौजी रहमतुल्लाह तआला लिखते हैं कि मेरे दोस्त ने बताया कि कब्रिस्तान के तमाम मुर्दों को अपनी अपनी कब्रों से निकलता देखकर मैं हैरत में डूब गया। तमाम मुर्दे एक जगह पर इकट्ठा हुए और इकट्ठा होने के बाद वो सब के सब एक जबान होकर अल्लाह की बारगाह में गिरियोजारी करने लगे। अल्लाह की बारगाह में वो सब गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा कर दुआएं करने लगे और उन सब की जबान पर एक ही दुआ थी, या अल्लाह, इस मरने वाली जहन्नमी औरत को इस कब्रिस्तान में दफन ना होने दे। मौला, वो औरत यहां ना आए, हम सब की हिफाजत फरमा। अल्लाह अकबर। अल्लामा जौजी रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, मेरे दोस्त ने ख्वाब ही की हालत में कब्रिस्तान के मुर्दों से पूछा, आखिर तुम उस औरत से पनाह क्यों मांगते हो? उस औरत ने ऐसा कौन सा गुनाह किया है? इस पर बताने वालों ने बताया, दरअसल वो औरत जहन्नमी है, उसने जिंदगी भर अल्लाह की नाफरमानी की है और उस औरत के यहाँ दफन होने की वजह से जब उस पर अल्लाह अजाब को मुसल्लत करेगा तो कब्रिस्तान के तमाम मुर्दों को उस अजाब की वजह से तकलीफ होगी। इसीलिए हम अल्लाह की बारगाह में दुआ कर रहे हैं कि वो औरत इस कब्रिस्तान में दफन ना हो। अल्लामा जौजी रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, इसी सवाल और जवाब के दरमियान मेरे दोस्त की आंख खुल गई। जब आंख खुली तो उनके दिल में जुस्तजू पैदा हुई, आखिर वो औरत कौन है, कहाँ की रहने वाली है, उसने ऐसे कौन से जराइम किए हैं, इसके बारे में पता करना चाहिए। वो सुबह उठे, उठने के बाद अपने शहर के कब्रिस्तान में चले गए कि जाकर मालूमात हासिल करते हैं। कब्रिस्तान में पहुंचे तो उन्होंने देखा एक ताजा कब्र खोदी जा रही थी। कब्र खोदने वालों को उन्होंने सलाम किया और सलाम करके सवाल किया कि बताओ, ये कब्र तुम किसके लिए खोदते हो? उन्होंने बताया, फला अमीर आदमी की बीवी का इंतकाल हो गया है, हम उसी की खातिर इस कब्र को तैयार कर रहे हैं। अल्लामा जौजी रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, मेरे दोस्त ने कब्र खोदने वालों को पूरा ख्वाब सुना दिया और कहा, इस कब्रिस्तान के मुर्दे ये नहीं चाहते हैं कि उस गुनाहगार औरत को इस कब्रिस्तान में दफन किया जाए। इस कब्रिस्तान के मुर्दे अल्लाह की बारगाह में रो रो कर दुआएं कर रहे थे, लिहाजा किसी तरह से तुम उन्हें टाल दो और इस कब्रिस्तान में उस औरत को दफन ना होने दो। आप फरमाते हैं कि जब मेरे दोस्त ने अपना ख्वाब कब्र खोदने वालों को बताया तो वो भी खौफे खुदा की बुनियाद लरस गए और उन्होंने कहा, अब उस औरत को हम इस कब्रिस्तान में दफन नहीं होने देंगे। थोड़ी देर के बाद चंद लोग आए, उन्होंने आकर पूछा कि क्या कब्र तैयार हो गई है, हम मैयत को लेकर आएं। इस पर कब्र खोदने वालों ने कहा, उस औरत को इस कब्रिस्तान में दफन करना मुश्किल है, उसकी वजह कि हम जहां भी कब्र खोदते हैं नीचे से कीचड़ और पानी निकलता है, ऐसे में मैयत को दफन करना मुनासिब नहीं है। तुम एक काम करो, किसी और कब्रिस्तान में लेकर चले जाओ। अल्लामा जौजी रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, वो लोग वहां से अगले कब्रिस्तान की तरफ बढ़ गए और मेरे दोस्त ने भी उनका पीछा करना शुरू कर दिया ताकि पूरे मामले की तह तक वो पहुंच सके। पीछा करते करते वो शहर के दूसरे कब्रिस्तान में दाखिल हुए। उस कब्रिस्तान वालों को भी ख्वाब के बारे में किसी तरह से पता चल गया था। उन लोगों ने भी उस औरत को उस कब्रिस्तान में दफन करने से मना कर दिया, यानी बात को उन्होंने टाल दिया। आखिरकार मजबूरन वो लोग शहर के तीसरे कब्रिस्तान में दाखिल हुए। वहां के लोग इन्हें जानते पहचानते नहीं थे, ना ही ख्वाब के बारे में उन्हें कुछ मालूम था।
वो लोग उस औरत को कब्रिस्तान में दफन करने के लिए तैयार हो गए। अब कब्र तैयार की जाने लगी। अल्लामा जौज़ी रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, मेरे दोस्त इंतजार में बैठ गए कि जब मैयत आएगी तो साथ आने वालों से उस औरत के बारे में पता करूंगा, उस औरत ने ऐसे कौन से भला गुनाह किए थे जिसकी वजह से कब्रिस्तान के मुर्दे भी अल्लाह की पनाह मांगते हैं। अल्लाह अकबर। फरमाते हैं कि थोड़ी देर के बाद हटो बचो के नारे लगने लगे। मैंने पलट कर देखा, सैकड़ों की भीड़ के साथ वो मैयत कब्रिस्तान की तरफ चली आ रही थी। मैयत आई, जनाजा आया, आगे से हटो ये कहते हुए लोग मैयत को लेकर कब्रिस्तान में दाखिल हुए। कब्र के करीब ले जाकर मैयत को उतारा गया। अल्लामा जौज़ी रहमतुल्लाह तआला के दोस्त आगे बढ़कर उन लोगों से पूछते हैं, इस मरने वाली के क्या रिश्तेदार भी साथ आए हैं? लोगों ने इशारा करके बताया। मैयत के आगे आगे एक बूढ़ा आदमी और एक नौजवान लड़का चले आ रहे थे। लोगों ने बताया कि ये मर्द इस औरत का शौहर है और ये लड़का इस औरत का बेटा है। अब वो बुजुर्ग उनके करीब जाते हैं, करीब जाकर सलाम करते हैं और सलाम करके कहते हैं, मैंने कल रात इस औरत के ताल्लुक से एक ख्वाब देखा है, बड़ा ही इबरतनाक ख्वाब था। क्या मैं वो ख्वाब तुम्हें बता सकता हूँ? इस पर उस मरने वाली के शौहर ने कहा, मुझे इस ख्वाब के बारे में कुछ भी नहीं जानना है, और ये कहकर वो एक तरफ चला गया। लेकिन उस मरने वाली का बेटा बुजुर्ग के करीब आया और आकर कहने लगा, आपने क्या ख्वाब देखा है? मैं अपनी माँ के ताल्लुक से देखे हुए ख्वाब को जानना चाहता हूँ, बताइए आपने क्या ख्वाब देखा? ऐसे में बुजुर्ग उस नौजवान का हाथ पकड़कर कब्रिस्तान के कोने में ले जाते हैं और ले जाकर कहते हैं कि रात मैंने ख्वाब में देखा तुम्हारे घर के करीब जो कब्रिस्तान है, उस कब्रिस्तान के तमाम मुर्दे अपनी अपनी कब्रों से बाहर निकल आए थे और वो सब के सब गिड़गिड़ा कर अल्लाह की बारगाह में ये दुआ कर रहे थे कि मौला इस जहन्नमी औरत को इस कब्रिस्तान में दफन मत होने देना। यानी वो तमाम मुर्दे जो थे अल्लाह की बारगाह में तेरी वालिदा के ताल्लुक से पनाह मांग रहे थे कि कहीं तेरी वालिदा को उस कब्रिस्तान में दफन ना कर दिया जाए। मुझे बता, तेरी माँ ने जिंदगी में ऐसे कौन से गुनाह किए हैं? अपनी माँ के ताल्लुक से जब ये ख्वाब सुना, नौजवान कांप गया और कांपने के बाद कहता है, हाँ मेरी माँ बहुत बड़ी गुनाहगार थी। मेरी माँ शराब पीने की आदी थी। मेरी माँ नाच गाने की शौकीन थी। मेरी माँ औरतों पर खामखा बहतान आयत किया करती थी। लेकिन फिर भी मुझे ताज्जुब है, मेरी माँ के गुनाह इतने ज्यादा संगीन तो नहीं थे कि कब्रिस्तान के मुर्दे भी अल्लाह की बारगाह में पनाह मांगे। अल्लाह अकबर। इस पर वो बुजुर्ग कहते हैं कि तेरी माँ ने शायद कोई और भी गुनाह किया होगा, क्या तुझे उसके किसी और गुनाह के बारे में नहीं मालूम है? ऐसे में वो नौजवान कहने लगा, मैंने जो कुछ अपनी आंखों से देखा मैंने बता दिया। अलबत्ता हमारे घर में एक खादिमा मौजूद है जिसकी उम्र बहुत ज्यादा है और उसने शुरू ही से मेरी वालिदा को पाला भी है, संभाला भी है। वो मेरी माँ के तमाम राज जानती है। हो सकता है कि वो मेरी माँ के किसी ऐसे गुनाह को जानती हो जिसके बारे में हमें पता ना हो, और उसी गुनाह की वजह से मुमकिन है कि कब्रिस्तान के मुर्दे अल्लाह की बारगाह में पनाह मांगते थे। वो नौजवान बुजुर्ग को अपने साथ लेकर अपने घर जाता है और उस बूढ़ी खादिमा के पास ले जाकर कहता है, इन्होंने कल रात मेरी माँ के ताल्लुक से ऐसा ऐसा ख्वाब देखा है। मेरी माँ शराब पीती थी, नाच गाने की शौकीन थी, औरतों पर इल्जाम आयद किया करती थी। इसके बारे में तो मैं जानता हूँ, लेकिन ये गुनाह इतने बड़े नहीं है कि जिसकी वजह से कब्रिस्तान के मुर्दे भी अल्लाह की बारगाह में पनाह मांगे। तुमने तो मेरी माँ को शुरू से देखा है, तुम मुझे सच सच बताओ, मेरी माँ के अंदर ऐसी कौन सी बुराइयां थी? मेरी माँ ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था कि जिसकी वजह से कब्रिस्तान के मुर्दे भी अल्लाह की बारगाह में पनाह मांगते हैं? जब उस बूढ़ी औरत ने ये सुना, उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। वो रोते रोते कहती है कि बेटा, मैंने तो उन तमाम गुनाहों से तौबा कर ली और मैंने सोचा कि शायद तुम्हारी माँ ने भी तौबा कर ली होगी, लेकिन हो सकता है कि उसने तौबा नहीं की। इस वजह से कब्रिस्तान के मुर्दे अल्लाह की बारगाह में पनाह मांगते थे। नौजवान कहता है, मुझे साफ साफ बताओ कि मेरी माँ में ऐसी कौन सी बुराइयां मौजूद थी? वो बूढ़ी औरत कहती है कि तेरी माँ शराब की आदी थी, नाच गाने की शौकीन थी, औरतों पर बहतान आयत करती थी,
تھی اس کے بارے میں تو سب کو معلوم ہے، لیکن 3 باتیں ایسی ہیں جس کے بارے میں تو بھی نہیں جانتا، اگر تو کہے تو میں تجھے بتا دوں۔ اس پر وہ نوجوان کہتا ہے کہ ہاں مجھے ضرور بتاؤ کہ آخر میری ماں کے اندر وہ 3 کون سی برائیاں تھی۔ اس پر وہ بوڑھی عورت کہتی ہے تیری ماں اول درجے کی بدکار عورت تھی، تیری ماں کے پاس روزانہ 2 اجنبی نوجوان آیا کرتی تھی، تیرا باپ دن بھر بازار میں کاروبار میں اور مال و دولت کمانے میں لگا رہتا تھا، اور تیرے باپ کی غیر موجودگی میں تیری ماں مختلف مردوں کے ساتھ ناجائز تعلقات قائم کیا کرتی تھی، یہاں تک کہ جب تو جوان ہو گیا تو ایک دن تیری ماں نے مجھ سے یہ کہا میں اپنے بیٹے کے ساتھ بدکاری کرنا چاہتی ہوں، مجھے شوق پیدا ہوا ہے اپنے جوان بیٹے کے ساتھ میں بدکاری کروں۔ وہ خادمہ روتے روتے کہتی ہے جب میں نے یہ سنا تو میں کانپ گئی، میں نے کہا اپنے بیٹے کو تو بخش دے، کم سے کم اسے تو بری نظر سے نہ دیکھ، اس کی زندگی تو برباد نہ کر، تو نے جو کچھ کرنا تھا کر لیا، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنے کے بدلے تو اپنے بیٹے پر بری نظر ڈالتی ہے۔ اس پر وہ عورت کہتی ہے مجھے صبر نہیں ہوتا، کسی طرح سے تو میری مدد کر، میں اپنے بیٹے کے ساتھ بدکاری کرنا چاہتی ہوں۔ اللہ اکبر۔ علامہ جوزی رحمت اللہ تعالی لکھتے ہیں میرے دوست نے جب یہ سنا وہ خود بھی خوف خدا کی بنیاد لرز اٹھا، آخر ایک عورت اپنے بیٹے کے تعلق سے ایسے تصور بھی کیسے کر سکتی ہے، لیکن وہ عورت اتنی بڑی نفس پرست تھی، اپنے جوان بیٹے کو بری نظر سے دیکھ رہی تھی اور خادمہ سے کہہ رہی تھی کہ تو میری مدد کر۔ خادمہ کہتی ہے کہ میں نے تیری ماں کو بہت سمجھانے کی کوشش کی، لیکن جب وہ نہ مانی تو آخرکار میں نے کہا بتا میں تیرے لیے کیا کروں۔ اس پر تیری ماں نے کہا فلاں گلی میں ایک پیغام رسا رہتا ہے، یعنی لوگوں تک ایک دوسرے کا پیغام پہنچایا کرتا ہے، جا کر اس کو میرا یہ پیغام پہنچا دے، اس سے کہہ دے کہ اس نوجوان تک یہ پیغام پہنچا دیا جائے، ایک لڑکی اس سے محبت کرتی ہے، اس سے تنہائی میں ملاقات کرنا چاہتی ہے، اس سے جسمانی تعلقات قائم کرنا چاہتی ہے۔ میں نے پیغام رسا تک تیری والدہ کا پیغام پہنچا دیا اور اس پیغام رسا نے تجھ تک یہ پیغام پہنچا دیا، اور ہائے تو نے بھی اس دعوت کو قبول کر لیا اور تو نے بھی اس لڑکی سے ملنے کی خواہش ظاہر کر دی۔ پیغام رسا کا پیغام لے کر میں نے تیری والدہ کو بتا دیا کہ تیرا بیٹا تجھ سے ملاقات کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے، اب بتا کیا کرنا ہوگا۔ اس پر تیری والدہ نے کہا فلاں مکان میں ایک کمرہ تیار کر اور اس کمرے کے اندر روشنی نہ ہو، اس بات کا خیال رکھ، اور جا پیغام رسا سے یہ کہہ دے کہ وہ لڑکی چونکہ کنواری ہے، پہلی مرتبہ کسی مرد سے تنہائی میں ملاقات کرنے والی ہے، وہ نہیں چاہتی کہ یہ گناہ کا کام اجالے میں کیا جائے، اس لیے اندھیرے میں وہ یہ کام کرنا چاہتی ہے، فلاں وقت فلاں دن تو اس جگہ پر آ جانا، اور خیال رکھنا تیرے گھر والوں کو بھی اس کے بارے میں معلوم نہ ہو کہ تو کسی سے ملنے کے لیے جاتا ہے۔ پیغام رسا تک میں نے تیری والدہ کا یہ پیغام پہنچا دیا، پیغام رسا نے یہ پیغام تجھ تک پہنچا دیا، اس کے بعد تو اپنی والدہ ہی سے ملاقات کرنے کے لیے اس کمرے میں داخل ہوا، چونکہ چاروں طرف اندھیرا تھا، نہ تو نے اسے دیکھا نہ اس نے تجھے دیکھا، اور رات بھر تم ایک دوسرے کے ساتھ بدکاری کرتے رہے، یہاں تک کہ تمہاری آنکھ لگ گئی، تم سو گئے، اور صبح ہونے سے پہلے تمہاری ماں وہاں سے اٹھی اور اپنے گھر واپس آ گئی۔ صبح میں نے تجھے جگایا اور اس کے بعد تو اٹھا، تیار ہو کر تو بھی گھر واپس آ گیا۔ اس طرح تم دونوں میں ملاقات کا سلسلہ چلتا رہا، ایک دوسرے سے ملتے رہے، بدکاری کرتے رہے۔ ایک دن مجھے پتا چلا کہ اس گناہ عظیم کی وجہ سے تیری ماں حاملہ ہو چکی ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک ماں اپنے بیٹے کے ذریعے خود حاملہ ہو چکی تھی۔ جب مجھے اس کے بارے میں پتا چلا میں نے تیری ماں کو بہت سمجھایا بجھایا، لیکن تیری ماں ماننے کو تیار نہ ہوئی، وہ تجھ سے پھر بھی ملاقات کرتی رہی۔ اس سے پہلے کہ حمل ظاہر ہو جائے تیری والدہ نے تیرے والد سے کہا کہ میری طبیعت چند دنوں سے خراب معلوم دیتی ہے، اگر اجازت ہو تو کچھ دنوں کے لیے میں اپنی والدہ
کے گھر چلی جاؤں، یعنی تیرے ننیال چلی جاؤں، اور تیرے والد نے اس بات کی اجازت دے دی۔ آخر میں ہم دونوں جو ہے تیرے ننیال چلے گئے۔ وہاں جانے کے بعد کچھ عرصہ گزرا، اس کے بعد ایک بچہ پیدا ہوا۔ بچے کی ولادت کے بعد تیری ماں نے اپنے ہاتھوں سے اس کا قتل کر دیا۔ چند روز وہاں آرام کرنے کے بعد تیری ماں اور میں ہم دونوں واپس تیرے گھر آ گئے۔ گھر آنے کے بعد تیری ماں نے پھر مجھے بلایا اور بلا کر کہا مجھ سے صبر نہیں ہوتا، میں پھر اپنے بیٹے سے ملنا چاہتی ہوں تو انتظام کر دے۔ میں نے تیری ماں کو بہت سمجھایا بجھایا۔ میں نے کہا تو کتنے بڑے بڑے گناہ کر چکی ہے، میں نے تو رب کی بارگاہ میں توبہ کر لی، تو بھی توبہ کر لے، تو اپنی بھی آخرت تباہ کرتی ہے، اپنے بیٹے کی زندگی اور آخرت دونوں تباہ کرتی ہے، توبہ کیوں نہیں کرتی؟ تیری ماں نے کہا مجھ سے صبر نہیں ہوتا، میں اپنے بیٹے سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس کے بعد میں نے پھر سے تجھ تک پیغام پہنچا دیا اور پھر رات کے اندھیرے میں تو اپنی ماں سے ملنے کے لیے تیار ہو گیا۔ اللہ اکبر! تیری ماں اتنی بدکار عورت تھی، غیر مردوں سے ملنے کے ساتھ ساتھ اس نے تیرے ساتھ بھی ناجائز تعلقات قائم کر لیے۔ اللہ کی بارگاہ میں تو بھی توبہ کر لے، میں نے بھی توبہ کر لی، یہ سب سے بڑا جرم ہے تیری ماں کا۔ اس کے بعد دوسری بات بھی سن لے۔ اللہ اکبر! نوجوان نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے اور کہا میری ماں کا اتنا بڑا گناہ اور اب مجھے پتا چلا۔ اللہ اکبر! اب میں دوسری اور تیسری بات سننا نہیں چاہتا، بس کر، اور اس سے زیادہ سننے کی میرے اندر طاقت نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ نوجوان کمرے سے باہر نکل جاتا ہے۔ بزرگ کہتے ہیں میرے دل میں جستجو پیدا ہوئی کہ کاش وہ نوجوان اپنی ماں کے تعلق سے یہ پوچھتا کہ دوسری بات کیا ہے وہ بھی بتا، تیسری بات کیا ہے وہ بھی بتا، لیکن نوجوان تاب نہ لا سکا، کمرے سے باہر چلا گیا اور وہ خادمہ بھی کمرے میں بیٹھی زاروں قطار روتی رہی، رب کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرتی رہی۔ علامہ جوزی رحمت اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ اس عورت کے انہی گناہوں کی وجہ سے قبرستان کے مردے اللہ کی بارگاہ میں پناہ مانگ رہے تھے کہ مولا اس جہنمی عورت کو اس قبرستان میں دفن نہ ہونے دینا، کہیں اس کے عذاب کی وجہ سے اس قبرستان کے مردے بھی پریشان نہ ہو جائیں۔ اللہ اکبر! ناظرین اکرام، آپ ذرا دیکھیں کہ زنا کتنا بڑا گناہ ہے، اور اس کے بعد کوئی ماں اپنے بیٹے کے ساتھ اگر یہی کام کرے اور اس کے بعد بیٹے کے ناجائز بچے کو اپنے ہاتھوں سے قتل کرے، کتنے بڑے بڑے جرائم اس عورت نے انجام دیے تھے کہ قبرستان کے مردے بھی اللہ کی بارگاہ میں پناہ مانگ رہی تھی۔ پھر اس عورت کو جب قبر میں دفن کیا گیا ہوگا تو اس کا انجام کیا ہوا ہوگا، آپ اس کا تصور کر سکتے ہیں۔ اپنے آپ کو زنا سے، حرام کاری سے، بدکاری سے ہمیشہ ہمیشہ بچانے کی کوشش کریں۔ آج بہت سارے نوجوان لڑکے لڑکیاں ایسے ہیں، یہودیوں عیسائیوں کی دیکھا دیکھی اس گناہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور انہیں لگتا ہے ہم نے اگر کسی کے ساتھ ناجائز تعلقات قائم کر لیے اس سے کیا فرق پڑنا ہے۔ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے 1450 سال پہلے فرمایا جب ایک مرد و عورت زنا کرتے ہیں تو ان کا ایمان سینے سے نکل جاتا ہے، یعنی جب تک اس گناہ سے وہ فارغ نہیں ہو جاتے تب تک ان کے سینے سے ایمان نکل چکا ہوتا ہے۔ آپ سوچیں، اللہ نہ کرے، 100,000 بار نہ کرے، اسی حالت میں اگر کسی کا انتقال ہو جائے تو گویا وہ دنیا سے بے ایمان مرے گا۔ اسی طرح زنا کی نحوست کیا کیا ہے، زنا کرنے والوں کے لیے کیا کیا وعید آئی ہے، زنا کرنے والوں کو قبر میں کیا عذاب ہوگا، محشر میں کیا عذاب ہوگا، جہنم میں کیا عذاب ہوگا، ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ ہمیں اور آپ کو چاہیے اللہ کی پناہ مانگتی رہیں ایسی گناہوں سے۔ اللہ تبارک تعالیٰ قوم مسلم کے نوجوان بچے بچیوں کو اس گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو لوگ اس گناہ میں نفس کی شرارتوں کی بنیاد، شیطانی وسوسات کی بنیاد مبتلا ہو چکے ہیں، اللہ انہیں بھی موت آنے سے پہلے سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے۔ شریعت نے جن جن چیزوں کو حرام و ناجائز قرار دے دیا ہے، اللہ ہمیں ان تمام حرام و ناجائز چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین یا رب العالمین۔